अस्सलामुअलैकुम। वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाले बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। कि ये अहलुल बैत की मोहब्बत कोई छोटी मोटी चीज नहीं है। लेकिन एक बात कहूं आपसे, बात उसी तरफ ले जाऊंगा, लेकिन एक बात, अब हम सब कहते हैं हम मोहब्बत करते हैं, लेकिन मोहब्बत का नाम हमने कड़े पहनना रख लिया, डोरे पहनना रख लिया, कपड़ों का कलर मोहब्बत के नाम से मंसूब हो गया। मेरे भाई, अगर कपड़ों का कलर किसी को मुहिब्बे अहले बैत बनाता तो फिर कपड़ों की दुकान सबसे बड़ी मुहिब्बे अहले बैत होती। अगर कड़े किसी को मुहिब्बे अहले बैत बनाते तो फिर कड़ों की दुकान सबसे बड़ी मुहिब्बे अहले बैत होती। कड़े, डोरे, कपड़े या फिर कोई मखसूस रस्में। और अगर हमारे बुजुर्ग लोग बुरा ना माने तो ये भी कह दूं, चंद दरम शरबत भी किसी को मुकम्मल मुहिब्बे अहले बैत नहीं बना सकते। चंद खिचड़े की देगे भी किसी को मुहिब्बे अहले बैत नहीं बना। ये निशानी है, इसका इनकार नहीं। ये तो हमारे बाप दादा करते आ रहे हैं, करते हैं, करते रहेंगे। लेकिन इतना जरूर कहता हूं, ये चीजें जो शरबत है, नियाज है, नजर है, 10-10, 12-12 दिन की महफिलें, अगर इसी से कोई मुहिब्बे अहले बैत बनता तो फिर आपसे पूछता हूं कि अली अकबर की जवानी क्यों लुटती? अली अकबर की जवानी क्यों लुटती? आप गौर करें, आपके घर में भी बेटे होंगे, आपके घर में भी बेटे होंगे। मुस्तफा जाने रहमत की नालैन के सदके मेरे घर में भी है। अल्लाह आपके बच्चों को भी सलामत रखे, हमारे बच्चों को भी सलामत रखे। लेकिन बच्चे तेज से बाइक भगा दे तो बाप का ऑफिस में दिल नहीं लगता। वो तेज से बाइक भगा करके गया, पता नहीं उसका क्या हाल होगा। दिल धड़कता है। जैसे जैसे बच्चे जवान होते जाते हैं वैसे वैसे माँ बाप की उम्मीदें और वाबस्ता होती जाती है। शादी का दूल्हा तो हर बाप बनाता है, लेकिन इमाम हुसैन उस बाप का नाम है जिसने अल्लाह के दीन के लिए अपने बेटे को शादी का नहीं बल्कि शहादत का दूल्हा बनाया है। अब आपसे पूछता हूं, अगर करबला को रस्म के तौर पर समझते हो तो फिर आप में और रवाफिज में क्या फर्क है? लेकिन अगर आप वाकई सवाद आजम के मानने वाले हो तो हमारे नजदीक करबला रस्म नहीं बल्कि हकीकत है। करबला इश्क की इम्तिहा का नाम है, करबला इश्क की इम्तिहा का नाम है, करबला वफा की आबरू का नाम है, करबला हकीकतों के मेयार का नाम है, करबला वफाओं को की तजदीद का नाम है, करबला अल्लाहु अकबर दीन के तहफ्फुज़ का नाम है, करबला शरीयत की हिफाजत का नाम है, करबला अल्लाह और रसूल से वफा के इजहार का नाम है। करबला ये बता रहा है एक तरफ दीन है। अब सुनो, अगर करबला सुनने आए हो तो सुन लो, एक तरफ दीन है और दूसरी तरफ खूबसूरत बेटा। कैसा खूबसूरत बेटा? मैं चैलेंज करने का आदी नहीं, क्योंकि मैं कोई मुहक्किक और अल्लामा फहामा नहीं, एक छोटा सा तालिब इल्म हूं। लेकिन इस मकाम पर मैं चैलेंज के बगैर नहीं रहूंगा। मशरिक से लेके मगरिब तक, शिमाल से लेके जुनूब तक जाओ, चिराग लेकर नहीं बल्कि सूरज लेकर के ढूंढ लो हुसैन के अली अकबर जैसा बेटा। आज किसी के घर में नहीं होगा, क्योंकि तुम्हारा बेटा या तो दादी के मुशाबे है या दादा के, तुम्हारा बेटा या नानी के मुशाबे या नाना के, तुम्हारा बेटा या माँ के मुशाबे या बाप के। हुसैन का शहजादा अली अकबर तो अल्लाह के महबूब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के हम शबीब। ऐसा खूबसूरत बेटा एक तरफ, अल्लाह का दीन एक तरफ। करबला क्या है? ऐसा खूबसूरत हम शबीए पैगंबर, हम शबीए रसूल, तस्वीर मुस्तफा, तनवीर मुर्तजा। 18 साल का कड़ियल जवान एक तरफ, अल्लाह का दीन एक तरफ। गैब से निदा आती है, हुसैन किसको चुनते हो, दीन को या हम शबीए पैगंबर बेटे को? तवज्जो करना, इसको करबला कहते हैं। करबला बहुत सुना, बदले क्यों नहीं अब तक? करबला बहुत सुना, नमाजी बने क्यों नहीं अब तक? करबला बहुत सुना, दीनदारी कितनी आई? करबला का बयान सुनकर उठते हो और लड़कियों पे पाप की नजर डालते हो, क्या है? करबला का बयान सुन के उठते हो और उसी रात को फिर नशा करते हो।
کربلا کا بیان سن کے اٹھتے ہو اور گھر جا کر کے ماں کو پھر وہی دکھ دیتے ہو. کربلا تو وفا کا نام ہے. جو اپنی ماں کو راضی نہ کر سکا وہ امام حسین کو کیا منہ لے کر جائے گا؟ اس لیے کہ امام حسین تو ماں کے ایسے وفادار تھے. پوری زندگی امام حسن اور امام حسین نے 6-7 سال کی عمر تھی ماں کی حیات میں ماں کے ساتھ بیٹھ کے ایک برتن میں کھانا نہیں کھایا. توجہ آپ کی. ہمیں امام حسین کے صرف 3 دن اگر زندگی کے یاد کر لیں تو ہم کہاں سے کہاں پہنچ جائیں. امام حسن اور امام حسین نے 6 سال اور 7 سال کی عمر تھی دونوں بھائیوں کی, ماں کے ساتھ ایک برتن میں بیٹھ کر کھانا نہیں کھایا. کسی نے کہا حسن حسین تمہاری ماں کتنی نیک ہے. آپ کی توجہ ہے. راستے میں تھوڑا آنے جانے والوں کو راستہ دے دیں, بیٹھنے کی جگہ نہیں کوئی بات نہیں, لیکن توجہ میری طرف ہو. میں بہت خاص بات کر رہا ہوں, توجہ کرنا. آپ کی ماں بہت نیک ہے. نیکوں کے ساتھ کھانا کھانے سے تو مغفرت ہوتی ہے. آپ اپنی امی کے ساتھ نہیں کھاتے. امام حسین کی امی نیک نیک کہنے والا کہہ رہا نیک. آپ یہ مت سمجھنا کہ رابعہ بصری کی طرح نیک, آپ یہ مت سمجھنا نفیسہ مصری کی طرح نیک. نیک تو نیک ہوتی ہے نا, لیکن نیک کیسی نیک, کیسی نیک بتاؤں. اللہ کے رسول فرماتے ہیں فاطمہ نے اپنی عصمت کی ایسی حفاظت کی. توجہ کریں حدیث پاک میں سیاہ ستہ کی روایت ہے, فاطمہ نے اپنی عصمت کی ایسی حفاظت کی کہ اللہ نے قیامت تک فاطمہ کی اولاد پر جہنم کی آگ کو حرام فرما دیا. جس کی نیکی کا صلہ قیامت تک کی اولاد کو نصیب ہو, اس کی نیکی کا عالم کیا ہوتا ہے. جہاں تمہارا سارا نیکیوں کا تصور ختم ہو جائے, اس سے بڑھ کر سیدہ کی نیکی ہے. لے آؤ پوری دنیا میں کوئی ایسی خاتون کسی مذہب میں, کسی مسلک میں, کسی قوم میں, کسی برادری میں, کون ہے فاطمہ الزہرا؟ تو میرے امام اہل سنت کہتے ہیں جس کا آنچل نہ دیکھا مہو مہر نے. مہو مہر کہتے ہیں چاند و سورج کو. ہاں آپ بہت اچھا سن رہے ہیں. جب میں شعر پڑھتا ہوں امام اہل سنت کے تو لوگوں سے کہتا ہوں کاش میں اس کو دلی اور لکھنؤ میں پڑھتا تو مجمع چپ نہ رہتا, لیکن ممبئی والے بھی شعر سمجھتے ہیں. ہاں اس لیے کہ وہاں کے مہاجرین یہاں رہتے ہیں. بہرحال لیکن آپ اندازہ کریں کیا جس کا آنچل نہ دیکھا, آنچل کہتے ہیں دوپٹے کو, اور مہو مہر کہتے ہیں چاند اور سورج کو. مرد تو مرد ہے جس کا آنچل نہ دیکھا مہو مہر نے, اس ندائے نزاہت پہ لاکھوں سلام. حسین پاک کی امی اتنی نیک ہے کہ سر تو سر ہے, جس کے سر کے دوپٹے کو مرد تو مرد ہے کبھی چاند و سورج نے نہیں دیکھا, اس کو حسنین کریمین کی امی کہہ کے